अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने फार्माकोकाइनेटिक्स के अंदर ड्रग अब्जॉर्प्शन वाला टॉपिक स्टार्ट किया हुआ था, जिसके अंदर हमने इसके फैक्टर ड्रग अब्जॉर्प्शन कल पढ़े थे। उसके अंदर हमने चंद एक फैक्टर्स पढ़े थे। तो इसकी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा और एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा, आप इसको देख सकते हैं। और इसी काफ़ी सारे फैक्टर्स थे जो हमने पढ़े, और इसके अंदर लिपनकार फार्माकोलॉजी के अंदर चंद एक फैक्टर्स डिस्कस किए हुए थे, तो वो आज हमने पढ़ने हैं। मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि हम नेक्स्ट वीडियो में लिपनकार फार्माकोलॉजी वाले थोड़े से डिस्कस करेंगे, बाकी हमने सारे डिस्कस किए थे। तो ये भी तकरीबन वही फैक्टर्स हैं, तो एक दो फैक्टर्स हैं जिनको हमने डिटेल से थोड़ा सा डिस्कस करना है। तो आप देख सकते हैं ये लिपनकार फार्माकोलॉजी के अंदर ये जो फैक्टर्स दिए हुए हैं, तो इनको हम थोड़ा सा ब्रीफली देख लेते हैं। सबसे पहले जो है, लेकिन सबसे पहले जो है इसके अंदर जो फैक्टर्स इसके अंदर बताया है वो है पीएच एंड पीके है। आप जानते हैं हमने पिछली वीडियो में देखा था कि पीएच एंड पीके है, ये एक फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी थी। क्या फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी थी ड्रग की? तो ये इफेक्ट करती है एब्जॉर्प्शन के ऊपर। कैसे, हम देखते हैं। अब देखिए, हम पढ़ते आए हैं कि हमारी जो ड्रग है अगर न्यूट्रल होगी, लिपिड सोल्युबल होगी, तो वो इजीली मेम्ब्रेन क्रॉस कर जाएगी, इजीली मेम्ब्रेन क्रॉस करेगी और इजीली सी उसकी एब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा होगी। अब देखिए, दो तरह की ड्रग्स होती हैं, एक होती है वीकली एस्टिक, ठीक है, और एक होती है वीकली बेसिक। देखिए, इनकी जो वीकली एस्टिक हैं, वो अगर हमारी वीकली एस्टिक जो है, अगर हमारी प्रोटोनेटेड फॉर्म है, उसकी प्रोटोनेटेड फॉर्म है, तो वो न्यूट्रल होगी, वो अनचार्ज होगी, वो इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगी। और अगर इसकी हम डीप्रोटोनेटेड होती है, तो डीप्रोटोनेटेड मतलब इसके अंदर ये प्रोटोन रिलीज़ करेगी, एस्टिक जो होगी प्रोटोन रिलीज़ करेगी, जो उसकी जो सब्सटेंस है, ड्रग सब्सटेंस है, वो नेगेटिव चार्ज अटेन कर लेगी, एनाइन हो जाएगी, और वो जो चार्ज ग्रुप होता है वो मेम्ब्रेन क्रॉस नहीं कर सकेगा। इसका मतलब अब प्रोटोनेटेड डीप्रोटोनेटेड क्या हुआ, ये जो ड्रग सब्सटेंस का प्रोटोन है दैट इज प्रोटोनेटेड फॉर्म, जब ये प्रोटोन रिलीज हुआ दैट इज डीप्रोटोनेटेड फॉर्म, ये डीप्रोटोनेटेड फॉर्म, ये प्रोटोनेटेड। जो वीकली एस्टिक हैं, याद रखें, जो वीकली एस्टिक हैं उसकी जो प्रोटोनेटेड फॉर्म है वो अब्जॉर्ब हो जाती है, जबकि डीप्रोटोनेटेड फॉर्म अब्जॉर्ब नहीं होती। वाइस वर्सा अगर हम इस तरह वीकली बेसिक की सूरत में देखें, उसकी जो प्रोटोनेटेड फॉर्म होती है वो ऑलरेडी ही क्या होती है, चार्ड होती है, ऑलरेडी चार्ड होगी। इसका मतलब ये मेम्ब्रेन क्रॉस नहीं कर सकेगी, अब्जॉर्ब नहीं हो सकेगी। और इसी तरह अगर इसकी डीप्रोटोनेटेड फॉर्म लेके आते हैं, तो डीप्रोटोनेटेड फॉर्म जो बेसिक ड्रग की वो न्यूट्रल हो जाती है, अनचार्ज हो जाती है, और वो भी प्रोटोन रिलीज़ करने पे अनचार्ज हो जाएगी, और वो क्या हो जाएगी, ड्रग एब्जॉर्ब होगी, ड्रग मेम्ब्रेन क्रॉस करेगी, एब्जॉर्प्शन होगी, और इसमें इसकी होगी। तो ये एक बात आपके सामने आई कि जो वीकली एस्टिक हैं उसकी जो हमारे पास है प्रोटोनेटेड फॉर्म जो है वो एब्जॉर्ब होगी, जबकि वीकली बेसिक के अंदर डीप्रोटोनेटेड फॉर्म एब्जॉर्ब होगी। अब ये दोनों की रेशो, प्रोटोनेटेड एंड डीप्रोटोनेटेड, चार्ज अनचार्ज की रेशो ही हमें डिटरमाइन करती है कि हमारी ड्रग कितनी एब्जॉर्ब होगी, कितनी नहीं होगी। अब ये जो रेशो है, इन दोनों के दरमियान जो रेशो है, हम दो चीज़ों से डिटरमाइन कर सकते हैं। एक हमारे पास है पीएच, और दूसरी है हमारे पास जनाब पीके है ऑफ द ड्रग। अब देखिए, पीके हर ड्रग की क्या होती है, पीके क्या है, दैट इज आयोनाइजेशन कांस्टेंट या एसोसिएशन कांस्टेंट, ठीक है। ये जो है हर ड्रग की कांस्टेंट होती है, क्योंकि पीएच जो है ये हमारी मीडियम की होती है, ये वेरी कर सकती है। ये जो पीके है ये हमें क्या बताती है, ये हमें स्ट्रेंथ बताती है, हमारी जो ड्रग है उसकी स्ट्रेंथ बताती है कि वो कितनी एस्टिक है, कितनी बेसिक है। हमारी जो ड्रग अगर वीकली एस्टिक, वीकली बेसिक ही ज़्यादा एब्जॉर्ब होती है, बहुत ज़्यादा एस्टिक या बेसिक है, वो भी एब्जॉर्प्शन उसकी भी अल्टर हो जाती है। और इसी तरह देखें, ये जो अगर ड्रग की हमारे पीके अगर हमारी कम है, तो ड्रग क्या हो जाएगी, एसिडिक हो जाएगी, मोर एसिडिक होगी, इसकी मोर एसिडिक होगी। इस तरह अगर पीके ज़्यादा है तो इसकी मोर बेसिक होगी, लेस एसिडिक होगी। ये डिपेंड करती है, इस पीएच और पीके से हम डिटरमाइन कर सकते हैं। अब देखिए, पीएच एंड पीके से हम डिटरमाइन करेंगे कि हमारी प्रोटोनेटेड फॉर्म प्रीडोमिनेट करती है या डीप्रोटोनेटेड फॉर्म प्रीडोमिनेट करती है। अब फॉर एग्जाम्पल हमारी वीकली एस्टिक है, अगर इसकी प्रोटोनेटेड फॉर्म डोमिनेट कर रही है तो इसकी एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगी, इसकी अगर प्रोटोनेटेड, इसकी एब्जॉर्प्शन कम होगी। ये हम देखते हैं पीएच एंड पीके। अगर हमारी पीएच जो है, अगर हमारी पीएच जो है पीके से क्या है, लेस है, पीके ज़्यादा है और पीएच कम है, तो हमारी क्या होगी, दोनों की, चाहे वीकली एस्टिक है चाहे बेसिक है, उसकी जो हमारी प्रोटोनेटेड फॉर्म है वो क्या होगी, प्रोटोनेटेड फॉर्म जो है, प्रोटोनेटेड फॉर्म इसकी डोमिनेट करेगी। जब प्रोटोनेटेड फॉर्म डोमिनेट करेगी तो आप खुद देखें, जो वीकली एस्टिक हैं वो तो एब्जॉर्ब हो जाएंगे, जो वीकली बेसिक हैं वो एब्जॉर्ब नहीं होंगे। इसी तरह हमारी पीएच जो है वो ग्रेटर है पीके से, तो फिर क्या होगी, डी प्रोटोनेटेड फॉर्म जो है वो क्या होगी, वो हमारी प्रीडोमिनेट करेगी। जब वो डोमिनेट करेगी, प्रीडोमिनेट करेगी, तो आप देख सकते हैं तो वीकली एस्टिक है उसकी तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगी, लेकिन जो वीकली बेसिक हैं उसकी एब्जॉर्प्शन होगी। तो ये अगर दोनों पीएच एंड पीके दोनों हमारी इक्वल हैं, तो फिर क्या होगा, तो फिर दोनों फॉर्म, प्रोटोनेटेड एंड डी प्रोटोनेटेड फॉर्म, दोनों एग्जिस्ट करेंगी, चाहे हमारी एस्टिक है चाहे बेसिक ड्रग है।
وہ ایبزارب ہو جائے گی، کیونکہ اس کی جو پروٹونیٹڈ فارم وہ بھی ہے، ڈیپرونیٹڈ فارم وہ بھی ہے. جو پروٹونیٹڈ ہے ایسٹرک کی وہ ایبزارب ہو جائے گی، یہ نہیں ہوگی. اگر ہماری ویکلی بیسک ہے اس کی ڈیپرونیٹڈ فارم ایبزارب ہو جائے گی، یہ نہیں ہوگی. تو اس کو میں آپ کو لیپن پارٹ فارمکولوجی کے اوپر تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، پھر ہم آگے چلتے ہیں. اب دیکھیں ہم یہ اس کا پڑھ رہے ہیں افیکٹ آف پی ایچ اینڈ پی کے، یہ آپ سارا پڑھ لیں گے. اب دیکھیں ہماری ڈرگ تھی، جب اس کی یہ ویکلی ایسٹرک ہے، اس کی ہمارے یہ جو ہے پروٹونیٹڈ فارم ہے، اور جب اس کی ڈیپرونیٹڈ فارم ہوئی تو یہ ایبزارب نہیں ہوئی، جبکہ یہ جو ہے یہ ایبزارب ہو گئی. اسی طرح اور اگر ہم ویکلی بیسک کی بات کریں تو یہ اس کی جو ڈیپرونیٹڈ فارم ہے یہ تو ایبزارب ہو رہی ہے، لیکن جو پروٹونیٹڈ فارم ہے یہ ایبزارب نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ چارج ہے. اور اس طرح آپ یہ نیچے گراف دیکھ سکتے ہیں، آپ اس کو اچھے سے سمجھ آ جائے گی. اب دیکھیں اگر ہماری پی ایچ پی کے سے کم ہے، پی ایچ پی کے سے کم سے کہتا ہے کہ اس کی پروٹون ڈیپرونیٹڈ فارم پریڈومنیٹ کر رہی ہے. تو آپ جیسے میں نے آپ بتایا کہ اگر پریڈومنیٹ کر رہی ہے پروٹونیٹڈ فارم تو ویکلی جو ایسٹرک ہے اس کی ایبزارپشن ہوگی، بیسک نہیں ہوگی. اسی طرح اگر پی ایچ جو ہے لیس ہے پی کے سے تو پھر کیا ہوگی، ڈیپرونیٹڈ فارم پریڈومنیٹ کرے گی. آگے زیادہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر دونوں ایکول ہیں تو پھر دونوں فارم ایگزسٹ کریں گی، چاہے وہ ہے ایسٹرک ہے یا بیسک ڈرگ ہے، اس کی ایبزارپشن ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر تھا پی ایچ اینڈ پی کے سمجھنے والا. تو آگے جو ہے ہم آسان ہے سارے پڑھے ہوئے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بلڈ فلو ٹو ایبزارپشن ایریا، ایبزارپشن ایریا میں جتنے زیادہ بلڈ فلو ہوگا اس کی ایبزارپشن اتنی زیادہ ہوگی. انٹسٹائن کے اندر بلڈ فلو زیادہ کرتا ہے بجائے اسٹومک کی، تو اس کی ایبزارپشن زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے، اگر یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ شوک، جب شوک ہو لگتا ہے، شوک ہوتا ہے تو کوٹینیس ٹیشوز کے اندر نا یہ بلڈ کی اب جو فلو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو اب سب کوٹینیس کوئی بھی ایڈمنسٹریشن کریں گے ڈرگ کی تو اس کی ایبزارپشن کم ہوگی. فار ایگزامپل جیسے انسولین ہے. اسی طرح اگر ہم تیسرا فیکٹر دیکھیں دیٹ از ٹوٹل سرفیس ایریا اویلیبل فار ایبزارپشن. آپ دیکھیں ایبزارپشن کے لیے جتنا ڈرگ کے لیے جتنا زیادہ سرفیس ایریا ہوگا اس کا ایبزارپشن زیادہ ہوگی. دیٹ از ان انٹسٹائن کے میکرو ولائی ہوتے ہیں، اس کا ایبزارپشن زیادہ ہوتا ہے، 1000 ٹائمز اسٹومک کی نسبت زیادہ ہوگی، ایبزارپشن زیادہ ہوتی ہے. اس طرح کنٹیکٹ ٹائم یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، گیسٹنگ امپیڈنگ ٹائم. اب جتنا کم ہوگا ڈرگ کا ہماری جی آئی ٹی کے ساتھ کنٹیکٹ زیادہ ہوگا، جتنی ڈرگ جو ہے انٹسٹائن کے اندر زیادہ ٹائم رہے گی وہ اس کی ایبزارپشن ایسے سے زیادہ ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے، اسی طرح فار ایگزامپل اگر جی آئی ٹی کی موٹیلٹی بہت زیادہ ہے تو ڈرگ کا کنٹیکٹ ٹائم کم ہوگا. فار ایگزامپل جیسے ڈائریا کی صورت میں ڈرگ جلدی ایلیمینیٹ ہو جائے گی، اس کی ایبزارپشن نہیں ہو سکے گی. اس طرح فوڈ افیکٹ کرتی ہے، ہم نے یہ سارے فیکٹرز پڑھ چکے ہیں، آپ پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آخری ہمارے پاس فیکٹر ہے پی گلائکوپروٹین. یہ جو پی گلائکوپروٹین کیا ہوتی ہیں، یہ پروٹینز ہوتی ہیں اسپیسیفک جو کہ ہمارے سیلز کی ممبرین کے اندر موجود ہوتی ہیں، اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ سیل کے اندر سے مٹیریل کو باہر ایکس کرنا. جب مٹیریل ایکس کرتی ہیں اس کے اندر جو ڈرگس ہوتی ہیں اس کو بھی ایکس کرتی ہیں، باہر نکالتی ہیں، سیل کے آؤٹ نکالتی ہیں. جب سیل کے باہر نکالیں گی تو سب زیادہ سیل کی ڈرگ کی ایبزارپشن نہیں ہو سکے گی، جو ڈرگ سیل کے اندر ہیں وہ باہر ہو جائیں گی. جب اس ڈرگ کو باہر نکالے گی تو یہ ملٹی ڈرگ ریزسٹنس بھی ہو سکتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ ایک ہمارے پاس پی گلائکوپروٹین ہے ممبرین کے اندر، تو کافی سارے میٹیریلس کو یہ باہر نکالتی ہے. اسی طرح ہمارے پاس ڈرگ ہوگی اس کو بھی سیل کے باہر نکالے گی. جب باہر نکالے گی تو پھر اس کی ایبزارپشن بھی افیکٹ ہوگی، اور اسی طرح یہ ملٹی ڈرگ ریزسٹنس بھی کاز کر سکتی ہے، کیونکہ جب یہ ڈرگ سیل کے اندر انٹر نہیں ہوگی، ڈرگ اپنا ایکشن پرفارم نہیں کر سکے گی، دیٹ ڈرگ ول بی ریزسٹنٹ. تو یہ ہمارے تھے فیکٹرز چند ایک جو ایبزارپشن افیکٹ کرتے ہیں. تو آگے ہمارا ایبزارپشن کا لاسٹ ٹاپک رہتا ہے دیٹ از موسٹ امپورٹنٹ بایو اویلیبلٹی. ہم نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بایو اویلیبلٹی پڑھیں گے، دیٹ از موسٹ امپورٹنٹ. اس کا ہم پہلے بھی ذکر کرتے رہے ہیں کہ بایو اویلیبلٹی کافی سارا ہم ذکر کرتے رہے ہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم سمجھیں کہ آخر یہ بایو اویلیبلٹی ہے کیا، جس کو ہم انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے، اور یہ ہمیں آگے بھی کام دے گی. تو یہاں تک اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو تو آپ مجھے کومنٹ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.